नबी के उम्मती हो जिन्होंने हर आपदा को अवसर में बदला है। अगर तुम्हारे ऊपर जालिम मुसल्लत हुए हैं तो तुम्हें मायूस नहीं होना है। दुनिया के जालिमों के साथ में बड़ी ताकतें हो सकती हैं, लेकिन हम मुसलमान हैं, हमारी हर हरकत में बरकत देने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। ये मसलकी तासुबात को तलाक दे करके इस रास्ते की तरफ आएं और अपना निकाह तालीम से मजबूत कर लें। जब तुम इल्म हासिल कर रहे थे तो बाजारों पर भी तुम्हारा कब्जा था और शोहरतें भी सारी दुनिया में तुम्हारी थी, लेकिन आज जब हमने इल्म से अपना रिश्ता तोड़ लिया तो ना मार्केट में हमारा कोई वजूद बचा है, ना हमारी अच्छे कामों की वजह से शोहरत हो रही है। एक ज़माना था कि जब 110% एजुकेशन है ख़वातीन में भी और मर्द हजरात में भी, लेकिन अब हाल ये हो गया है इस ज़माने में कि ह्यूमन डेवलपमेंट की रिपोर्ट कहती है कि यूरोपियन सिटीज़न साल भर में तकरीबन 35 किताबें पढ़ता है। मगरिब का आदमी साल भर में 35 किताबें पढ़ता है, और उसी तरह से इजराइल का एक सिटीज़न साल भर में 40 किताबें पढ़ता है। और वही रिपोर्ट कहती है ह्यूमन डेवलपमेंट की कि साल भर में एक मुसलमान एक किताब से भी कम पढ़ता है। साल भर में। अब आपको समझ में आ गया किसकी साजिश है? हमारी जिल्लत और रुसवाई में किसकी साजिश है? आपको समझ में आ गया? आपने छोड़ा क्या? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इम्तिहान के तौर पर 3 चीज़ें दी थी, इल्म, दौलत और शोहरत। जब वो आई इम्तिहान के तौर पर तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब उनका इम्तिहान लिया तो उन्होंने इल्म ले लिया, और जब जिब्रील अमीन ने शोहरत और दौलत से कहा कि चलो मेरे साथ, तो शोहरत और दौलत ने कहा था कि मालिक ने पैदा करते हुए हमें ये कहा था कि जहाँ इल्म हो, दौलत और शोहरत, तुम्हें दोनों को वहीं रहना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म की वजह से दौलत भी अता फरमा दी और शोहरत भी अता फरमा दी। एक इल्म से ताल्लुक़ कमज़ोर करने की वजह से हमारा हाल यह हुआ कि अफसोस कि तालीम और तरक्की में है पीछे जिस कौम का आगाज़ ही इक़रा से हुआ था। तो लोगों याद रखना कि हमारी ये ज़िल्लत और रुसवाई इस वजह से नहीं है कि वो संगठन हमारे खिलाफ साजिशें कर रहा है, इस वजह से नहीं कि यहूदी हमारे खिलाफ लगे हुए हैं। ये बातें करना चाय खानों पर बहुत आसान है कि वो हमारे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, यहाँ उनकी सरकार बन गई, यहाँ ये राजनीति जीत गई। नहीं, अगर तुम्हारे साथ मुश्किलात हैं, अगर तुम्हारे साथ मुसीबत है, तो तुम उस नबी के उम्मती हो जिन्होंने हर आपदा को अवसर में बदला है। अगर तुम्हारे ऊपर जालिम मुसल्लत हुए हैं तो तुम्हें मायूस नहीं होना है। दुनिया के जालिमों के साथ में बड़ी ताकतें हो सकती हैं, लेकिन हम मुसलमान हैं, हमारी हर हरकत में बरकत देने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। इसलिए मैं ऐसे जवान यहाँ चाहता हूँ जो आज ही फैसला करें, अभी फैसला करें, चाहे जितने मुश्किल हालात आ जाएंगे हम तालीम हासिल करेंगे। इस देश का संविधान तुम्हें बराबर की इज्जत देता है, सिस्टम दे या ना दे, लेकिन संविधान में तुम बराबर के हिस्सेदार हो। और अभी भी इन बुजुर्गों की लगाई हुई मेहनत का नतीजा तुम्हें मिलने को तैयार खड़ा है। बस शर्त यह है कि तुम इल्म हासिल करो और मखलूक खुदा को फ़ायदा पहुँचाओ। तुम अपने अंदर पोटेंशियल पैदा करो, तुम ज़रूरत बनो। तुम जब ज़रूरत बन जाओगे तो दुनिया तुमसे भीख मांगेगी। बिल्कुल उसी तरह कि जब एक बादशाह ने, रोजर सेकंड ने, ईसाई बादशाह ने अपना एक नक्शा बनवाने के लिए एक जोग्राफर को तलाश किया, तो कोई जोग्राफर उसको नहीं मिला। एक वजीर ने उससे कहा कि अगर तुम्हें नक्शा बनवाना है तो ये काम सिर्फ मुसलमान कर सकता है। और जब मुसलमान को बुलाया गया तो मुसलमान ने कहा कि हाँ, नक्शा तो बनाऊंगा, लेकिन नक्शा बनाने से पहले मैं उसी नक्शे पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखूंगा। सुभान अल्लाह, कि मैं नक्शा बनाऊंगा मगर नक्शा बनाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखूंगा। तुम्हारी क्वालिटी और तुम्हारा स्टैंडर्ड इतना हाई था कि बादशाह जैसा आदमी भी तुम्हारे सामने फायदा लेने के लिए भीख मांग रहा था और हाथ फैलाए हुए खड़ा था। और जब उस मुसलमान ने नक्शा बनाया तो पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा। क्यों? क्योंकि उसने साइंस के साथ मजहब का इल्म हासिल किया था और वो ये जानता था कि मेरे आका ने फरमाया है हर अच्छे काम का आगाज़ बिस्मिल्लाह से करना चाहिए। तो हम ज़रूरत बने, और जिस दिन हम ज़रूरत बन जाएंगे तो याद रखिएगा कि खुद ब खुद जो ज़रूरतों में फ़ायदा पहुंचाने वाला होता है उसकी इज़्ज़त बढ़ जाती है, उसका मकाम बढ़ जाता है। हम कोई मुसीबत आती है तो नहीं कहते चलो आयत करीमा का वजीफ़ा करते हैं, 1 लाख मरतबा आयत करीमा पढ़ते हैं, फ़लाँ जेल में चला गया है, फ़लाँ के साथ में ऐसा हो रहा है, फ़लाँ के साथ में ऐसा हो रहा है। लेकिन यह कुरान मजीद सिर्फ़ आयत करीमा का वजीफ़ा करने के लिए नहीं, आयत करीमा का वजीफ़ा पढ़ने के लिए था, इसलिए नहीं था।
یہ بے شک تمہاری مشکلات آسان ہوں گی، لیکن وہ لوگ جو آیت کریمہ کا وظیفہ پڑھ رہے ہیں پوری جماعت بنا کر کے، ان کا ثواب الگ ہے۔ لیکن اس قوم کا ایک نوجوان کھڑا ہو کہ مجھے ظلم کے خلاف اپنے قلم کا استعمال کرنا ہے، اور قلم کی اس طاقت کو حاصل کرنے کے لیے مجھے جتنے بھی ٹف ایگزام ہوں گے میں وہ سارے ایگزامز کوالیفائی کروں گا اور اس مقام پر پہنچوں گا جہاں پر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا حکم نافذ ہو پائے۔ اگر تم کسی منصب پر پہنچ جاتے ہو اور کسی مظلوم کو ظلم سے آزاد کرا دیتے ہو، اگر تمہارا قلم کسی مظلوم کی حمایت میں چل جاتا ہے تو اس آیت کریمہ پڑھنے والی جماعت سے تمہارا مرتبہ دنیا میں بھی بلند ہو جاتا ہے اور اللہ کے نزدیک بھی بڑھ جاتا ہے۔ فیصلے کرو آج اور ابھی، تمہاری تباہی اور بربادی کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے۔ تم نے پڑھنا چھوڑا تو مارکیٹ بھی تمہارے ہاتھ سے گئی، انسٹیٹیوشنز بھی تمہارے ہاتھ سے گئے، تمہارا اسٹیٹس بھی ختم ہو گیا۔ تو اس تمام مصیبت کا سلیوشن یہ ہے کہ جو چیز رسول اللہ نے ہمیں دی تھی اس کو ہم پھر سے ایک مرتبہ مضبوطی سے پکڑیں۔ اور یہاں الگ الگ سنگٹھنوں کے لوگ موجود ہیں، الگ الگ تحریکیں چلانے والے لوگ موجود ہیں، الگ الگ ادارے چلانے والے لوگ موجود ہیں جو اس مشن پہ کام کر رہے ہیں۔ میں سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آپ سب بہت بڑے ہیں، اللہ کے فضل نے مجھے آپ کے سامنے کھڑا کر دیا ہے، آپ کے تجربات بہت زیادہ ہیں۔ یہ سینئر سٹیزن جو اپنی زندگی کا ایک لمبا عرصہ گزار چکے ہیں، اللہ رب العزت نے اس علم کی روشنی کو پھیلانے کے لیے ان کو کھڑا کیا ہے۔ میں میرج کے لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ فکری اعتبار سے بھی، مالی اعتبار سے بھی، اپنی جان سے، اپنی مال سے اس طرح کی موومنٹ کا حصہ بنے۔ قسم خدا کی اس مرتے ہوئے حالات میں اگر کوئی چیز ہمیں زندگی دے سکتی ہے تو وہ تعلیم ہے۔ اگر ہم تعلیم میں اپنا گراف بڑھا لیتے ہیں تو اللہ رب العزت ہمیں عزتیں عطا فرمائے گا۔ اور ایسا نہیں ہے کہ آپ کے لیے انسٹیٹیوشن نہیں ہے، خود میں جس جامعہ سے تعلق رکھتا ہوں وہ جامعہ ملیہ اسلامیہ اسی لیے بنایا گیا تھا تاکہ یہ جو پسماندہ قوم ہے یہ تعلیم حاصل کرے اور آگے بڑھے۔ اور الحمدللہ ہمارا جامعہ ملیہ اسلامیہ ایک اچھی محنت کر رہا ہے، اچھی کوشش کر رہا ہے۔ اور اسی طرح سے ہمدرد یونیورسٹی بنائی گئی تھی حکیم اجمل خان کی طرف سے، اسی لیے بنایا تھا کہ مسلمان یہ فرقہ پرستی کے معاملات میں نہ الجھ کر کے یہ مسلکی تعصبات کو طلاق دے کر کے اس راستے کی طرف آئیں اور اپنا نکاح تعلیم سے مضبوط کر لیں۔ جی ایک نکاح تعلیم سے بھی کر لو اور ایسا کرو کہ کبھی طلاق نہ دینی پڑے، اور جب یہ نکاح سے رشتہ تمہارا مضبوط ہو جائے گا تو دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو جاؤ گے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سر سید احمد خان نے اسی لیے بنائی تھی تاکہ تم علم حاصل کر کے کانسٹیٹیوشنل ذمہ داریاں سنبھالو، وکیل بنو، انجینئر بنو، ڈاکٹر بنو، ہر شعبے میں جاؤ۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ یہ ظلم و ناانصافی کا بازار گرم ہے، بھرشٹاچار ہو رہا ہے، ہر جگہ کرپشن ہے، تو تم اپنے وجود سے ہر ادارے میں فائدہ پہنچاؤ۔ اور تم جب یہ کام کرو گے کسی شہر کے ڈی ایم بنو گے، اور جب ڈی ایم بن کر کے تم اس پلیٹ فارم سے اپنے ساتھ کے سارے آفیسرز، اپنے ساتھ کے سارے ادھیکاریوں کو 3 طلاق کا مطلب سمجھاؤ گے، اسلامک آرکیٹیکچر کا مطلب سمجھاؤ گے، دہشت گردی اور امن کے درمیان کا فرق سمجھاؤ گے، تو قسم خدا کی تمہاری فضیلت ان تمام قرآن خوانی کرنے والوں سے بڑھ جائے گی جو صرف زنانہ دعائیں کر رہے ہیں مسجدوں میں بیٹھ کر کے۔ ایسے جوان اس امت کو چاہیے، اس قوم کو چاہیے، اس ملک کو چاہیے کہ اگر مین اسٹریم میڈیا میں تمہارے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے تو اپنے چینل بناؤ، اپنی نمائندگی اتنی مضبوط کرو کہ اگر تمہارے مذہب کے خلاف، اگر تمہارے دین کے خلاف کوئی بات ہو رہی ہے تو تمہارے اندر وزڈم اتنا ہونا چاہیے، تمہاری اسٹریٹجی ایسی ہونی چاہیے، تمہاری تعلیم اور حکمت ایسی ہونی چاہیے کہ وہ لوگ جو تمہارے خلاف بکواس کر رہے ہیں تم رسول اللہ کے اخلاق کا، کیریکٹر کا پیکر ہو کر کے ان کو انہی کی زبان میں جواب دے سکو اور نفرت کا علاج محبت سے کر سکو۔ ایسے جوانوں کی ضرورت ہے اس قوم کو۔ جو والدین یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں تو وہ آج سے یہ نظریہ بنا لیں کہ اگر وہ بھی علم حاصل کر رہے ہیں تو وہ کوئی دنیا کا علم نہیں ہے، نیت اگر اچھی شامل ہو جائے گی تو وہ بھی دین کا علم بن جائے گا۔